पोटा पोटा ही होता है, खरा हमेशा खरा है, खोटा खोटा ही होता है। नए निजाम की बड़के सुनते उम्र गुजर गई सारी, बड़ा हार था बड़ा छोटा छोटा ही होता है। और लुचे को समझाया प्यार से सिफर नतीजा निकला, हमने ये आजमाया सोटा सोटा ही होता है। हमने ये आजमाया सोटा सोटा ही होता है। लुचे को समझाया प्यार से सिफर नतीजा निकला, हमने ये आजमाया सोटा सोटा ही होता है। पहले उधरों फिर इधरों, अब फिर खड़ा है उधरों। पब्लिक तंग है लेकिन लोटा लोटा ही होता है। सर फिर से पढ़िएगा, फिर से पढ़िए। पहले उधरों फिर इधरों, अब फिर खड़ा है उधरों। पब्लिक तंग है लेकिन लोटा लोटा ही होता है। और लोच लफंग इलेक्ट हुआ है अन्नेवा, लोच लफंग इलेक्ट हुआ है अन्नेवा। बीबा फिर रिजेक्ट हुआ है अन्नेवा। सुई में धागा डालने वाली नौकरी पे अन्ना एक सिलेक्ट हुआ है अन्नेवा। बंदा हो जाता है पजल चुबारे पर, रहते हैं 2 दर्जन चवल चुबारे पर। फांट लगाई उसकी 10 मुश्टंडियों ने, जो ही उसने छेड़ी गजल चुबारे पर। और 6 कुड़ियां हैं खिड़की वाले कमरे में, अल्लाह का है खासा फजल चुबारे पर। और एक बड़ा अजीबोगरीब शेर है, क्या छुपा रहा है कि एक सेकेंड की फुर्सत नहीं है, एक सेकेंड की फुर्सत नहीं है, पूरा जिन्ना काम भी कोई नहीं। एक सेकेंड की फुर्सत नहीं है, पूरा जिन्ना काम भी कोई नहीं। कोडी जिन्नी खुशी भी नहीं है, रती जिन्ना गम भी कोई नहीं। और डॉक्टर उसकी नब्ज को फड़कर बैठे हुए हैं हके बके। दिल भी तक तक धड़क रहा है, सीने अंदर दम भी कोई नहीं। क्या बात क्या बात, माशाल्लाह माशाल्लाह। डॉक्टर साहब, दिल भी तक तक धड़क रहा है, सीने अंदर दम भी कोई नहीं। और उसके घर का रास्ता वो के मुश्किल नहीं पर याद भी नहीं है। गली जलेबी वर्गी है और पेच भी कोई नहीं, खाम भी कोई नहीं। और मौलवी छट गया अल्लाह वास्ते लमाई माल, मौलवी छट गया अल्लाह वास्ते लमाई माल। 3 बेवाएं 21 बच्चे पिछले साल। और उससे शादी जानलेवा हो सकती है, उससे शादी जानलेवा हो सकती है। 6वीं बार वो फिर बेवा हो सकती है। और इस मौसम बरसात में देखो 7:30 की होया, मी बरसा था आधा घंटा, कोठा 2 दिन चोया। और पलट के दूल्हा ऐसा भागा फिर नहीं वापस आया। सुबह सवेरे दुल्हन ने जब अपने मुंह को धोया, और शादी वाले दिन वो लड़की आखिरी बार थी रोई। बाद में लड़का कुल हयाती बांगे मार के रोया। जोरदार जी तालियां, बहुत अच्छे, बहुत खूबसूरत, अच्छा क्या अंदाज है, वाह। और हीर के बुए अगे वेख के आशकों का कड़मास, रांझा तख्त हजारे टुर गया फाड़ कर पहली बस।
اور صاحبہ میتھ کے پیپر سے گھبرا کر ادھی راتی مرزے کے موٹر سائیکل پر بہ کر گئی تھی نس، اور چنگا ہویا وچ دریا کے ڈوب کر بچ گئی، ورنہ ماہی وال سے شادی کر کے سونی جاتی پھنس، اور عشق کی ناکامی سے تو مجنو کی عزت رہ گئی، لیلا کی ماں ثابت ہوتی بڑی کپتی ساس، اور توپے پھر عاشقوں کو جب ہو جائے یرکان، دب کر ان کو پینا چاہیے گنے کا پھر رس۔ کیا بات اور ہم کو ٹھنڈا میٹھا پالا پیڑا لگتا ہے، جویں کپا میں کٹا کالا پیڑا لگتا ہے، اور سالم ٹانگا کر کے بندہ اس کے گھر جب پہنچے، اگیوں بوئے پر ہو تالا پیڑا لگتا ہے۔ منڈے کھنڈے بے شک ہم کو چاچا تایا کہہ لیں، کڑی کہے گر ہم کو لالا پیڑا لگتا ہے۔ زوردار جی تالیاں۔ سن 2002 میں جب الیکشن ہوئے تو یہ رزلٹ ہوا قومی، تو میں نے ایک قطع اس وقت کہا تھا کہ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے جیسا الیکشن ہو گیا ہے ٹھیک ہے، ہاں مگر تشویش لاحق ہے ذرا اس باب میں، مجھ کو لگتا ہے یہ خاصا غیر فطری فاصلہ مولوی سرحد میں ہے لوٹے مگر پنجاب میں ہے۔ مولوی سرحد میں ہے لوٹے مگر پنجاب میں۔ ایک قطع سنیے کہ میں نے کہا کہ آپ نے روک لیا ہے کیوں ہمیں؟ اس نے کہا تم ایسی بات اپنی زبان پہ لائے کیوں؟ اور تم تو صرف آدمی، ہم ہیں پولیس کے آدمی، بیٹھے ہیں راہ گزر پہ، ہم کوئی گزر کے جائیں گے۔ کل جو ہوا ہے دفعتاً، ہاں جی ایک اور قطع سنیے، کل جو ہوا ہے دفعتاً اس سے میرا مکالمہ، خوبی اختصار کا تجربہ کچھ یونیک ہے۔ میں نے کہا کہ جانے من، اس نے کہا کہ کیا کہا؟ میں نے کہا کہ کچھ نہیں، اس نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ میں نے کہا کہ جانے من، اس نے کہا کہ کیا کہا؟ کل جو ہوا ہے دفعتاً اس سے میرا مکالمہ، خوبی اختصار کا تجربہ کچھ یونیک ہے۔ میں نے کہا کہ جانے من، اس نے کہا کہ کیا کہا؟ میں نے کہا کہ کچھ نہیں، اس نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ عنایت صاحب کہتا ہے کہ قابل نفرت ہے کیوں وہ ساری دنیا کے لیے، قابل نفرت ہے کیوں وہ ساری دنیا کے لیے، ایک لمحے کے لیے بھی اس نے یہ سوچا نہیں، وہ زمانے بھر کو دہشت گرد کہتا ہے مگر کوئی دہشت گرد اس کی گرد کو پہنچا نہیں۔ واہ واہ، اس سے بڑھئے سر، واہ واہ۔ قابل نفرت ہے کیوں وہ ساری دنیا کے لیے، ایک لمحے کے لیے بھی اس نے یہ سوچا نہیں، وہ زمانے بھر کو دہشت گرد کہتا ہے مگر کوئی دہشت گرد اس کی گرد کو پہنچا نہیں۔ نام بھائی ایک دعائیہ قطع ہے کہ جس کی خوشبو سے مہک اٹھے میری ارض وطن، جس کی خوشبو سے مہک اٹھے میری ارض وطن، عدلیہ میں عدل کا وہ پھول کھلنا چاہیے۔